अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी अपनी होस्ट फातिमा। आप देख रहे हैं मजलूम की आवाज। आज हमारे साथ एक ऐसी लड़की मौजूद है जिसको एक लड़के से प्यार हुआ और उसने उसकी खातिर अपना मजहब तक चेंज कर लिया, और एंड पे क्या हुआ, वही लड़का इसको छोड़ के चला गया। तो ये इसी की कहानी सुनते हैं, इसी की जुबानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे कि मेरी बहन, आपने बताया है कि आपको प्यार हुआ था एक लड़के से और आपने उसकी खातिर अपना मजहब तक चेंज कर लिया, और एंड पे वही लड़का आपको छोड़ के चला गया। हाँ जी, मैं मतलब उससे प्यार करती थी। कब से ये करती थी और कैसे हुआ? 1 साल तक हमारा रिलेशनशिप चला है। तो लड़का क्या करता था? लड़के का अपना काम था, तो मुझे कहता था मेरा अपना काम है, ये है वो है, तो मुझे झांसा देता रहता था। तो मुझे उसने सच नहीं बताया। पहली बात तो उसका काम ही अपना नहीं था। मुझे 1 साल मेरी उसके साथ शादी भी रही है, निकाह पे हमने किया, लेकिन वो कहते नहीं, मैंने अपने घर वालों को उसकी वजह से नाराज़ कर दिया, मेरे घर वालों ने मुझे छोड़ दिया, मैंने अपना मज़हब चेंज किया उसकी वजह से। मैं पहले क्रिश्चियन थी, अब मैं मुसलमान हुई हूँ। 1 साल यानी शादी कि के लिए। उसके प्यार में आप ने अपना मजहब छोड़ दिया। हाँ जी, लेकिन फिर उसने मुझे भी छोड़ दिया। अब मैं ना आगे, मैं कहीं भी नहीं जा सकती, अपने पीछे फैमिली में भी नहीं जा सकती, कोई मुझे कबूल ही नहीं कर रहा। मेरी फैमिली में भी मुझे कोई कबूल नहीं कर रहा। तो उसने क्यों छोड़ दिया आपको? मैंने आपको बताया जैसे कि मेरी हुई थी शादी, हम 1 साल हम शादी में भी रहे हैं, तो मुझे औलाद उसकी नहीं। फैमिली ने आपको एक्सेप्ट कर लिया था? नहीं, हम अलग रहते थे, उसने मुझे अलग रखा हुआ था। उसने आपको अलग अपनी फैमिली में नहीं रखा आपको? नहीं, मुझे कहता था, मैं अपनी फैमिली में बात की है, मेरी वालदा जो है वो मान नहीं रही, ये है तो वो है, वाले साहब भी मतलब मान नहीं रहे। हाँ, उनको पता था कि इसने निकाह किया, लेकिन मुझे अपनी फैमिली में नहीं रखा हुआ था, अलहदा रखा था। 1 साल निकाह कैसे आपने भाग कर किया? किस तरह निकाह किया? हमने भाग के किया। पहले उसने मुझे कोर्ट मुसलमान मैरिज करवाया। की है यानी हाँ कि? जी, पहले उसने मुझे मुसलमान करवाया, उसके बाद फिर उसने मेरे साथ निकाह किया था। जब आपको प्यार हुआ आपको पता था ये मुसलमान है? हाँ जी, पता था। तो आपको ये भी पता होगा कि जाहिर बात है आप क्रिश्चियन फैमिली से रखती हैं, तो आपका वो फैमिली वाले तो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, फिर भी आपने उससे यानी कि अपनी मोहब्बत का इजहार किया, आपने उसकी खातिर अपने फैमिली तक छोड़ दी और एंड पे वही छोड़ के चला गया। प्यार कभी देखता नहीं है क्या मज़हब है, क्या चीज़ है, क्या नहीं है, आपको हो जाता है, बस ये पता होता है। उसने मुझे छोड़ दिया, मैंने बहुत तरले किए, मैंने उसे बोला मैं तुम्हारी शादी आगे करवा दूंगी, बस मुझे साथ रखो, लेकिन उसने क्या मतलब आगे शादी करवा दूंगी? उसने छोड़ा क्यों आपको? मुझे औलाद नहीं हो रही थी, साल हो गया था हमारी शादी को, तो उसने कहा कि तुम्हें औलाद नहीं हो रही, ये है तो वो है, तुम ये मसला है, तुम्हें वो मसला है। तो मैंने कहा हम दोनों टेस्ट करवा लेंगे, हम दवाइयाँ वगैरह खा लेंगे। तो कहता नहीं, मैंने आगे शादी करनी। उसने फिर मुझे छोड़ दिया था। यानी कि 1 साल में ही उसने आपको छोड़ दिया और कह दिया कि औलाद नहीं हो रही, और इस तरह के बहाने लगा के आपको छोड़ दिया। ऐसे लग रहा है बहाना है या वाकई वो निभाना चाह रहा था, या यही वजह बनी है? जहां तक लग रहा है मुझे, निभाना ही नहीं चाह रहा था वो, या उसका कहीं और दिल लग गया। वो कहते हैं ना, दिल भर जाता है तो फिर छोड़ देते हैं। अब उसने अपनी फैमिली से भी कभी मुझे मिलवाया नहीं, कभी कुछ नहीं किया, और मुझे वो छोड़ना ही चाहता था। तो आपकी फैमिली में कौन कौन था? मेरी फैमिली में मेरे घर वाले थे। अच्छा मेरी बहन, आप रोए ना। आपकी फैमिली में कौन कौन था? मेरे 2 भाई थे, मेरी बहनें थी, मेरे वाले साहब और वालदा थी। तो अब आप कहाँ रह रही है, कैसे गुजारा हो रहा है? आप रो ही जा रही है मुसलसल। सारी बात है, अब उसने शादी करके छोड़ दी है आपको, अब हम उसको जाके पकड़ तो नहीं सकते या कुछ कह तो नहीं सकते। आप हौसला रखे। तो अब हम आपकी खातिर क्या कर सकते हैं, आप मुझे बताएं। कुछ भी नहीं, बस आप मेरी थोड़ी सी मदद कर दे बकाया। मुझे किधर रह रही हैं आप? मैं अभी फिलहाल ना, दोस्त एक थी, मैं उसके साथ पहले कुछ दिन रही हूँ, लेकिन अब मैंने कहीं फ्लैट में रह रही हूँ किसी के। किसने लेके दिया? वो खुद ही आपने ढूंढा? हाँ जी, खुद ही ढूंढा है मैंने। तो उसका रेंट वगैरह कैसे आप मैनेज अभी कर? फिलहाल मैंने कभी किसी से पकड़ लिया, कभी इधर से कभी उधर से पकड़ के अभी गुजारा कर रही हूँ, लेकिन आपको पता है आगे जॉब भी नहीं मिल रही, मुझे कुछ भी नहीं हो रहा, मेरे घर वाले भी नहीं रख रहे। देखा, औलाद होना ना होना ये खुदा की कुदरत का काम है, ठीक है। और लोग एक छोटी सी गलती को पकड़ लेते हैं, ये नहीं देखा कि उसने अपनी फैमिली को छोड़ा है, उसने अपना मजहब तक छोड़ दिया उसकी खातिर, मगर उसको थोड़ा सा भी एहसास नहीं आया और वो इसको अकेला तन्हा छोड़ के चला गया है।
اس نے اب اس کی خاطر اپنی فیملی تک کو چھوڑا ہے، مگر اس نے یہ بالکل نہیں دیکھا کہ یہ ایک اکیلی لڑکی ہے، یہ کدھر جائے گی، کہاں رہے گی، کیونکہ فیملی والے تو اس کو اب ایکسپٹ ہی نہیں کر رہے۔ میری بہن دیکھیں ہمارے جو ویورز دیکھ رہے ہیں، ان میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم سہارا بن جاتے ہیں، ہم شادی کر لیتے ہیں، تو اگر کوئی رشتہ آئے آپ کا تو آپ کر لیں گی؟ ہاں جی کر لوں گی، لیکن پہلے جیسا نہیں چاہیے، کوئی ایسا چاہیے جو عزت دے، پیار دے، اپنی فیملی میں رکھے یا گھر والوں میں رکھے، مجھ سے شادی کر لے، جو بھی ہے بس میرے ساتھ رہے۔ نہیں نہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو خفیہ شادی کر لیتے ہیں، مگر وہ رکھتے بڑی عزت کے ساتھ ہے، بڑے احترام کے ساتھ رکھتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہماری بیوی ہے یہ۔ ہاں میں رہ لوں گی، بس میں چاہتی ہوں جیسا پہلے تھا ویسا کوئی ایسا نہ ملے مجھے جو مجھے بعد میں سال 6 مہینے اولاد نہیں ہوتی تو پھر چھوڑ دے۔ یہ تو اللہ کی دینی ہے، اللہ ہی دے گا جب بھی دے گا۔ نہیں، اگر مسلمان ہی ہوتے ہیں، مسلمان سے ہی شادی کریں گی نا آپ؟ ہاں جی میں مسلمان ہوں تو مسلمان سے ہی کروں گی۔ تو ناظرین، جیسے کہ آپ نے یہ میری بہن کی کہانی سنی ہے کہ یہ چاہتی ہے کہ کوئی اب مسلمان لڑکا ہی ہو جو اس سے شادی کرے اور اس کے جو اخراجات ہیں وہ اٹھائے، کیونکہ یہ اپنی فیملی کے پاس نہیں جا سکتی، کیونکہ اس نے اپنی فیملی سے کیا اپنا مذہب ہی چینج کر لیا ہے، وہ اپنی وہ کہتے ہیں نا کاسٹ سے بھی ہٹ گئی ہے، تو وہ اب کیسے جائے اپنی فیملی میں؟ تو کوئی لڑکے کی ڈیمانڈ کیسی ہونا چاہیے، کوئی بتائیں گی؟ کوئی مجھے اس سے نہیں ہے، ایج زیادہ ہے، ایج کم ہے، یا پھر اس کا نام کیا، کلر اس کا کیسا بھی، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے بس عزت دے، اپنے نکاح میں لے آئے، مجھے یہی بہت ہے۔ مجھے کہیں رہنے کی جگہ مل جائے، مجھے چھت مل جائے، جیسے بھی رکھے، رکھی سکھی جو دیتا ہے مجھے وہ دے دے، میں رہ لوں گی، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جیسے کہ ناظرین آپ نے میری اس بہن کی کہانی سنی ہے کہ یہ چاہ رہی ہے کہ کوئی ایسا انسان ہو وہ مجھے چھت دے، میرا سہارا بنے، کیونکہ یہ بے سہارا ہو چکی ہیں۔ اب میری بہن کوئی پیغام دینا چاہیں گی جو ہمارے لڑکیاں بھی یا لڑکے بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو محبت میں آ کے اور قدم اٹھا لیتے ہیں اور اینڈ پہ یہی انجام ملتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس کافی پہلے بھی ایسی لڑکیاں آئی ہیں جنہوں نے اپنی محبت کی خاطر گھر سے بھاگ جاتی ہیں اور فیملی کو چھوڑ دیتی ہیں، تو کوئی پیغام دیں گی لوگوں کو؟ جی میں چاہتی ہوں کہ میری جو بھی بہنیں ہیں یا میرے بھائی ہیں کبھی بھی کسی کے باتوں میں نہ آ کے اپنے گھر والوں کو چھوڑیں، چاہے جو بھی ہو، جیسے بھی ہو، اگر وہ آپ کو قبول کرتا ہے نا، جب سب سے پہلے ان کو بولو کہ اپنی فیملی میں رکھے، ایسے کسی کے بھی لاڑوں میں آ کے کہیں دور نہ جائے، اپنے گھر والوں کا نہ چھوڑے، کسی کے پیچھے لگ کے اپنا مذہب نہ چھوڑے، میں یہی کہتی ہوں۔ نہیں، آپ اس ماشاء اللہ آپ مسلمان جو ہو چکے ہیں تو آپ کو ہمارے اسلام میں آ کر سکون نہیں ملا؟ الحمدللہ ملا ہے، مجھے بہت اچھا لگا، مجھے اسلام دین یہ ہے میں کہتی ہوں، لیکن آپ کسی کے پیار میں آتے ہیں نا تو کچھ لڑکیاں ہوتی ہیں وہ اسلام بھی چھوڑ دیتی ہیں، ہندو سے کر لیتی ہیں، کرسچن سے کر لیتی ہیں، اپنا اسلام چھوڑ دیتی ہیں، سب کچھ یہ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے جب اللہ ایک ہے، کائنات کو اس نے، کل کائنات کو اس نے بنایا ہے، بس کچھ بھٹکے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، بھٹک جاتے ہیں، اس نے یہ کام نیک کیا، اس نے مجھے نیک رستے پہ چلایا، اس کا یہ احسان میں کبھی نہیں بھولوں گی، لیکن اس نے میرے ساتھ صحیح نہیں کیا، اللہ تعالیٰ اس سے آخرت میں اس سے جواب لوں گی میں انشاءاللہ۔ جیسے کہ ناظرین آپ نے میری اس بہن کی کہانی سنی ہے، یہ وہ ایک کام تو اچھا کر گیا کہ وہ اس کو اسلام میں لے آیا، اس کو دین کے راستے پہ چلایا اس نے، مگر یہ کیا ہوا کہ دین کے راستے پہ چلا کے اور خود ہی دین سے پھٹک گیا اور خود ہی اس کو چھوڑ گئے۔ اگر کوئی اس سے سہارا بننا چاہتا ہے یا اسی شادی کرنا چاہتا ہے اور اس کو اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے تو ہمارا اسکرین پر نمبر دیا جا رہا ہے اور آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں، ہم آپ کا کانٹیکٹ ان تک کروائیں گے۔ ابھی کے لیے اجازت چاہتی ہے آپ کی اپنی ہوسٹ فاطمہ۔